नाजरीन आदाब। A1 TV में आप तमाम का खैर मकदम है। नाज़रीन, रायचूर शहर के मोहल्ला LBS नगर में एक इलाका है NGO कॉलोनी, वहाँ पर छिल्ला मुबारक हज़रत पीरान पीर गौसुल आज़म दस्तगीर गौसुल समदानी हज़रत महबूब सुबहानी का छिल्ला मुबारक वाक़ा है। इस छिल्ला मुबारक के सदा नशीन और बारगाह महबूब सुबहानी शाहबाद के सजादा नशीन व मुतवल्ली अलहाज सैयद शाह आरिफ पाशा क़ादरी जुनैदी बाबा की जानिब से एक तकरीब का इनेकाद अमल में लाया गया था। इस दुआया तकरीब में कांग्रेस के नौजवान कायद रवि बोसराज के अलावा साबिक़ा रुकन ज़िला पंचायत असलम पाशा ने भी शिरकत की। इस मौके पर इन दोनों ने सजा नशीन से दुआ की, जिस पर सजा नशीन ने इन दोनों के लिए दुआ करते हुए कहा कि ये सियासत में और भी आला से आला मुकाम पर पहुँचे। साथ ही साथ इन्होंने रायचूर शहर की तरक्की, अमन और तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी दुआएं की। इस खानका में दीगर कई एक बारगाहों के सदानशीन और मशाइखीन को भी मदऊ किया गया था। इस तकरीब में दीगर सजादगान और मशाइखीन ने भी दुआएं की। बिलखुसूस सैयद शाह मुर्शद जानिउल क़ादरी सरपोश कन्वेनर सूफ़ी स्टडीज़ सर्कल के अलावा सैयद शाह नबी मोहिउद्दीन क़ादरी अल बसरी अलमारूफ सैयद शाह चांदपीर क़ादरी साहिब क़िबला सदानशीन कोरतलार, सैयद शाह ताहिर क़ादरी लाओबाली, सैयद शाह हयात पीर हुसैनी मक्की बंदा नवाजी, सैयद शाह साहिब जानी बारगाह अबू तहा शाह क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह, मोहम्मद साहिब मोहसिन बाबा के अलावा नुमाइंदा अराकीन बल्दिया मोहम्मद शालम अफजल नायक और समाजी कारकुन अंसार पाशा मोहम्मद गौस मड्डीपेट और दीगर भी मौजूद थे। इस मौके पर मस्जिद नूर शाह ज़हीराबाद के ख़तीब इमाम मौलाना हाफिज़ क़ारी मौलाना महबूब आलम ने खुसूसी तौर पर ख़िताब फरमाया और इस मौके पर मुस्लिम क़यादत और इस्लाम में मुस्लिम क़यादत कैसी होनी चाहिए, इस सिलसिले में इन्होंने बयान फरमाया। इस मौके पर दुआएं भी की गई और मशहूर व मारूफ़ नात ख़ां शायर मोहम्मद अशरफ अली गोहर ने नातिया कलाम भी पेश किया। आशी तलक मुस्तफा का जलवा है, ज़मीन से आशी तलक मुस्तफा का जलवा है, रसूल पाक का जलवा खुदा का जलवा है। इसीलिए तो रसूल खुदा के रोज़े पर फरिश्ते फातिहा दुरूद पढ़ते हैं आके रोज़े पर। जो रोज़ा देखा तो खैरुल वरा को देख लिया, नबी को देखा तो उनकी कोई बेइल्म क्या जाने, खुदाई खूब जाने या मोहम्मद मुस्तफ़ा जाने। असर है जो हमारे दरमियान रवि बोसरा साहब भी है, जो हमारे उभरते हुए कांग्रेस लीडर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आपसे बड़ी उम्मीदें हैं आगे चलकर, और हमारे असलम साहब, सैयद शालम साहब, अफजल नायक साहब, अल्हम्दुलिल्लाह अब सब यहाँ हमारे सैयद आरिफ साहब क़िबला जमा फरमाए हैं हुजूर पीरान पीर की फातिहा की निस्बत से। अब हम सब यहाँ जमा हैं फातिहा की निस्बत से। यकीनन अल्लाह ताला इस निस्बत से हम सबको कामयाबी अता फरमाए। और हमारे रवि बोसरा साहब, असलम साहब जो कि हमारे दरमियान हैं, इस रायचूर की एक नई उमंग, नई उम्मीदें हैं। अल्लाह करे कि अल्लाह ताला आप दोनों हजरात को आगे बढ़ाएं और दोनों की दोस्ती आगे चलकर जो है पूरी मिल्लतों के लिए फ़ायदा मंद साबित हो इंशाअल्लाह। और आज हम जो जमा हैं हुज़ूर पीरान पीर रहमतुल्लाह अलैह की मुबारक फातिहा के मौके पर हम जमा हैं, और हमारे साहिब क़िबला चूँकि एक अजीम शान इस छिल्ला मुबारका की जो है आप निगरानी फरमा रहे हैं। इसके अलावा आप शाहबाद में भी जो है आपकी जो है खानखा के आप जो है वाबस्ता मशाइख हैं, और हमारे दरमियान हज़रत सैयद चांदपीर साहब क़िबला और हमारे हज़रत मुर्शद जानीपीर साहब क़िबला मौजूद है, दीगर मशाइखीन भी मौजूद हैं। और ये यहाँ जमा होना बस एक मोहब्बत और उल्फत की बात है। इस्लाम मोहब्बत की तालीम देता है, उल्फत की तालीम देता है, और ये तालीम हमें हमारे
औलिया किराम से वाबस्तगी से मिली है। औलिया किराम की खानकाहें मोहब्बत उल्फतें बांटने वाली तालीमात है, जहाँ पर पूरी दुनिया में देख लीजिए आप, बिलखुसूस हिंदुस्तान के जो अजीम शान औलिया के मराकिज़ है, खानकाएँ हैं, ये खानखा से वाबस्तगी सारी दुनिया को अमन मिल सकता है। सारी दुनिया में आज अगर अमन कायम करना है, आप खानखाई निज़ाम से जुड़ जाइए, इंशाअल्लाहुल अजीज़ इसी निज़ाम से सारी दुनिया को अमन व आफियत मिल सकती है। कोरोना वायरस की जो परेशानी है आज दुनिया में, जिस परेशानी ने सारी दुनिया को अपने लपेट में रखा है, और ये इससे दूरी और इससे नजात हमें हमारे बुजुर्गान दीन की तालीमात, मुबारक तालीमात और उनके मुबारक तरीक़े पर चलने और उनसे मोहब्बतों से ही ये दूर हो सकती है। हमारे हज़रत आरिफ पीर साहब क़िबला चूँकि आज फातिहा खानी का इन्होंने अहतमाम किया, आप जामिया निज़ामिया के बड़े बड़े उलमा मशाइख से वाबस्ता है, और जो है आप हज़रत पीर खलीलुल्लाह शाह साहब अलैहि रहमत व रिज़वान से बड़ी सोहबत हासिल की है, हज़रत शाह अनवारुल्लाह साहब नक्शबंदी अलैहि रहमत से सोहबत हासिल की है, हज़रत जुनैद ताजुद्दीन बाबा जुनैदी साहब क़िबला हफ़िज़हुल्लाह से आपको जो है खिलाफत है। और इसके अलावा जितने मशाइखीन हैं, ये मशाइखीन, ये अहले बैत अतहार, ये हम इन सब का वजूद बाइस रहमत उम्मत के लिए। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनाता हूँ, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे अहले बैत की मिसाल कश्ती नूह की मिसाल है। कश्ती नूह की क्या मिसाल है? हज़रत नूह अलैहि सलाम की जो कश्ती थी, उसमें जो सवार हुआ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे घर वालों की निस्बत, मेरे घर वालों की मिसाल कश्ती नूह की मिसाल है। कश्ती नूह की मिसाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए फरमाई क्योंकि हज़रत नूह अलैहि सलाम के वाबस्ता आपकी कौम में चंद लोग ईमान लाए। अल्लाह का हुक्म हुआ, ऐ नूह, आप जितने लोग आपको पसंद करते हैं आप अपनी कश्ती में बिठा लीजिए। जो आपकी कश्ती में आ गया वो तूफान से बच गया। हज़रत नूह अलैहि सलाम की कश्ती में जितने लोग आए, सब लोग जो है अल्हम्दुलिल्लाह वादी जूदी में पहुंचकर अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत नूह की सोहबत से मैसर हुए। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम सबके आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे घर वालों की मिसाल नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में बैठने वालों की मिसाल है। जो कश्ती में बैठ गया नजात पा गया, जो मेरे घर वालों से मिल गया, उनकी सोहबत इख्तियार किया, मेरे घर वालों से उठ बैठकर उनसे मिलकर जो उनसे इख्तियार किया, सोहबत इख्तियार किया, रूहानी तालीमात ली, फैज़याब हुआ, तो यकीनन दुनिया में वो कामयाब हो गया। अल्लाहु अकबर कबीरा। ये अहले बैत अतहार की मजलिस है, सादात किराम है यहाँ पर, इनका देखना, इनके साथ उठना बैठना हम सब के लिए बाइसे मसरत है। बड़ी उम्मीदें हैं हमारे शहर रेचूर को। अल्लाह ताला जो आप दोनों हजरात से, बिलखुसूस हमारे दरमियान और एक शख्सियत साजिद भाई भी नहीं है, आप तीनों हजरात, हमारे अफजल साहब, शालम साहब, मैं देख रहा हूँ कोविड ये दूसरा जो आया, दूसरी लहर में शायद हमारे रवि बोसरा साहब और असलम साहब रातों में नींद नहीं किए। क्यों? ऑक्सीजन का मसला आया, गरीबों में मुफ्त राशन तकसीम का मसला आया। जहां तक हो सके गरीबों की इन्होंने खिदमत किया। अल्लाह से दुआ करता हूँ अल्लाह ताला आपसे और खिदमत ले और मजीद आप लोगों को, आप सबको अल्लाह ताला तक़वियत अता फरमाए। और उम्मीद है रेचूर से आगे चलकर जो है आप MP हो, आप MLA हो, आगे चलकर हमारी उम्मीदें तो ऐसी ही वाबस्ता है। उम्मीद हम अल्लाह की बारगाह में दुआ करना चाहिए। दुआ इंसान, दुआ के जरिए अल्लाह ताला कबूलियत अता फरमाता है। हमारे साथ में तमाम मशाइखीन को आप जो है आगे लेकर चल रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह तमाम मशाइखीन की जानिब से अल्हम्दुलिल्लाह एक जो है, एक आप हजरात के सामने एक दरख्वास्त भी आ रही है जो कि आप दोनों अहम है, आप चारों हजरात हैं, जो कि सबसे अहम मसला है आप लोग पार्टी में आगे बढ़ाना है इंशाअल्लाह आगे चलकर। देखिए कोविड-19 में इमामों का मसला आया, आगे बढ़ गए, अल्हम्दुलिल्लाह फंड मिल गया और जो है यहाँ तक के टेलरों तक, मजदूरों तक का मामला आया। लेकिन अहले बैत अतहार जो कि खानखाहों से जुड़े हैं, जो कि दीनी खानखाहों से वाबस्ता है और जिनको देखकर लोग इस्लाम सीखते हैं, जिन्हें मिलकर लोग जो है इस्लाम से वाबस्ता होते हैं, ऐसे हजरात के लिए मैं आप हजरात से गुजारिश करता हूँ। और हमारे आरिफ साहब क़िबला जो कि एक नई उमंग, एक नई जो है एक उम्मीद लेकर उठे हैं कि तमाम हिंदुस्तान के मशाइख, तमाम हिंदुस्तान की खानकाहों के मशाइखीन क्यों इससे महरूम रहे। हिंदुस्तान में कुछ ऐसा फंड होना चाहिए हर वजारत औक़ाफ़ में या जितने जो छोटे छोटे माइनॉरिटी डिपार्टमेंट हैं उनमें एक फंड होना चाहिए जो कि हर खानखा को मदद पहुंचे। खान मशाइखीन नहीं जाएंगे क्योंकि वो तो देने वाले लोग हैं, उन तक पहुंचना चाहिए सरकारी इमदाद, जो कि आप हजरा आपकी जो है
ایک سوچ ہے کہ بھئی سارے ہندوستان کے مشائخ کو فائدہ ہو. اللہ تعالیٰ آپ کی سوچ کو بھی قبول فرمائے, آپ حضرات کی وجود کو قبول فرمائے. بہرحال آج کا یہ جمع ہونا ہم سب کے لیے باعث مسرت ہے. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آج کے اس جمع ہونے کو فاتحہ خوانی کو قبول فرمائے, اور اللہ تعالیٰ آپ تمام حضرات سے ملت کی, دین کی, ہندوستان کی, جمہوریت کی خدمت لے, اور آپ حضرات کو اور مزید تقویت عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. میں اس کے بعد عارف صاحب سے گزارش کرتا ہوں کچھ کلمات کہیں. زیادہ کچھ بولنے کی تو ضرورت نہیں ہے, صرف 2-3 منٹ انشاءاللہ تعالیٰ بولنے کی کوشش کروں گا. یہاں جمع ہونے کا مقصد کیا تھا, آپ لوگ جو ہے بغور سماعت فرمائیں ایک عالم دین کے ساتھ. ہماری فکر یہی ہے کہ ہم یہاں جمع اسی لیے ہوئے. ایک تو پیران پیر رضی اللہ تعالیٰ کے فاتحہ میں نے پیش کیا حضور کی خدمت میں. اس کے بعد اب جتنے تعریفیں کرنا تھا وہ تو کر چکے ہیں. آپ لوگ سب جو ہے بغور جو ہے سماعت فرمائے ہیں, سن رہے ہیں. کہ بولنے کے لیے ہمارے روی بوسرا صاحب ہو یا ہمارے اسلم خواجہ صاحب ہو, اور جو ہے ہمارے شالم صاحب ہو, ہمارے صادق سمیر صاحب ہو, اللہ کے کرم سے کہ مسلسل جو خدمت کرتے ہوئے آ رہے ریچور میں, چاہے وہ کسی بھی چیز کی وجہ سے جو ہے گئے تو ان کی مدد جو ہے پوری کرتے ہوئے آئے ہیں. اور ایک اسلام کا ایک جذبہ ہے, یہاں تک کہ رمضان شریف میں اماموں کے لیے تک اللہ کے کرم سے جو اللہ ان کو جو صاحب سمجھ دیا ہے, بغیر بولے کہ لوگ خدمت کرتے آ رہے ہیں. تو اس لیے کہ میرے کو ایک ایسے دل میں ایک آرزو تھی کہ کسی موقع پر ان کو میں جمع کر رہنا, بارگاہ کی طرف سے میں ان کو اپنی مبارکباد دے سکوں. اور امید ہے کہ اللہ تعالیٰ آگے چل کر بھی جو ہے یہ لوگ جو ہے ہمیشہ اسی طریقے سے چلتے رہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے جو بھی جائز دعائیں ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم صدقے میں, ہمارے بزرگوں کے صدقے میں اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو ضرور قبول فرمائے, ان کے عمروں میں برکتیں عطا فرما دیں. اور دوسرا مسئلہ یہی تھا, جیسے کہ ابھی محبوب عالم صاحب جو ہے بتا چکے ہیں کہ ہر جگہ مسجدوں میں اماموں کو وغیرہ سب طرف دیا جا رہا ہے. تو میں روی بوسرا صاحب کے پاس ایک ایسا ویڈیو دیکھ کر فوراً ان کے پاس گیا. دل میں ایک جذبہ آیا کہ میں چلے گا. جانے کے بعد انہوں 2 منٹ بھی تاخیر نہیں کرے, میرے سامنے اللہ کی کرم سے جب جو ہے بنگلور کو فون لگائے بیٹھو صاحب کو, تو ضمیر احمد صاحب سے یہ بات کرائے. پھر رضوان پاشا کو بھی جو ہے فون لگائے. تو ضرور صاحب اگر انہوں بولے کہ بھئی اگر کانگریس حکومت ہوتی تو میں ابھی کا ابھی میں بل پاس کرتا تھا بولے. تو ہمارے کو امید ہے کہ ہم خانقاہ والے کسی جگہ جا کر ٹھہر نہیں سکتے, کسی جگہ جا کر ہم بول نہیں سکتے. تو ہر جیسا اماموں کے لیے جو دوسروں کے لیے جو یہ ہو رہا, تو دنیا میں جتنے بھی ہمارے خانقاہ وغیرہ ہیں جن بارگاہوں پہ آمدانی کا ذریعہ نہیں, درگاہوں کے اوپر بھی کوئی ایسے اخراجات ہوتے, خرچ ہوتے ہیں, تو اس وجہ سے ہم امید رکھ کر جو ہے ہم سب کو یہاں جمع کریں تاکہ آگے چل کر جو ہے اس بات کو حکومت تک پہنچا کر جو ہے ہمارے تمام خانقاہوں کی مدد کر سکے. کئی ایسے سادات کرام بھی ہے جو زبان سے اظہار نہیں کر سکتے, رہنے کے لیے ان کو گھر تک نہیں, ایسے بھی لوگ ہیں, لیکن اللہ اس کی رسول کی رضا پر وہ رہ رہے ہیں, کسی کو بتا نہیں رہے. تو ہمارے کو ان تک خدمت کرنا ہے. اگر یہ خدمت کریں گے تو ہماری دین اور دنیا دونوں اچھی ہوں گی, یہ بھی اچھی ہوں گی اور آخرت بھی اچھی ہوں گی. اور یہاں اللہ والوں کے پاس اگر تم خرچ کریں گے تو تمہارا 1 روپیہ بھی ضائع نہیں جائے گا, تاکہ اللہ والوں کا فرمان ہے 1 2 10 لوگ. تو جب بزرگوں کی تم خدمت کریں گے تو تمہاری محنت کو اللہ تعالیٰ ضائع نہیں کریں گا. ہم دعا کریں نہ کریں لیکن ہمارے بزرگوار ضرور ان کا لاج رکھیں گے. ہمارے بزرگاں کیا کریں گے, ہم کرو یا نہ کرو لیکن ہمارے بزرگاں ان کی لاج رکھیں گے کہ ہماری آل اولاد کی کس نے جو ہے کیا کیا اور کس کے ساتھ کیا حرکت کر رہا. تو ان مانگنے سے پہلے اللہ تعالیٰ ہے نا اس کے جو ہے مقامات کو اللہ تعالیٰ بلند کریں گا, اس کے درجات کو بلند کریں گا, اس کے اور بھی دیگر جو مسائل ہیں ان اللہ والوں کے صدقے میں ان کو جو کامیابی ملے گی. تو ہمارے لیے یہی ایک باعث برکت ہے. ہمارے اسلم پاشا صاحب جو ہے روی بوسرا صاحب ہو کر دعوت کو قبول کر بہت اچھا جو ہے سوچا. اور اسلم پاشا صاحب کے پاس میں جب گیا تو انہوں بھی جو ہے یہی بول رہے تھے کہ صاحب سارے لوگوں کے اکٹھا جمع کرو, دیکھیے جذبہ کیسا ہے. اور انہوں بولے کہ صاحب قوم کے لیے میں مٹ گیا پرواہ کی بات نہیں, لیکن قوم کو فائدہ ہونا. تو ایک ایسے ابھرتے ہوئے لیڈروں کے اندر جو قوم کا جو جذبہ ہوتا ہے یقیناً ایسے ہی لوگ آگے جا کر ترقی کر سکتے ہیں. اب روی بوسرا صاحب پر لوگ مثال میں جیسے گیا تو دیکھے صاحب میں بات کروں گا بول سکتے تھے, یا کچھ ایسا بعد میں سے بات کر دوں بول سکتے تھے, لیکن امیڈیٹ نمبر ملا کر دیے. تو ہمارے دل کے اندر ایک ایسی خوشی اور مسرت بھی, حالانکہ یہ لوگ اتنے عہدے پہ رہ کر بھی اہل سعادت کرام کیا ان کے اندر وہ جذبہ ہے اور ان کے اندر وہ احترام ہے اللہ کا. اسلم پاشا صاحب کئی مرتبہ مجھے بولے کہ صاحب ایسا ایک موقع بناؤ اور سب کو ایک مرتبہ جو ہے جمع کرو صاحب. انشاءاللہ تعالیٰ میرے سے جتنا ہو سکا انشاءاللہ تعالیٰ میں آ کر رہنا, گھر گھر پہنچ کر ایک ذمہ داری لے کر رہنا, تمام مشاہدین کو جو میں یہ کروں گا صاحب بول کر بولے. اور قوم کے لیے ایک اللہ کے کرم کے صاحب کو ہمیشہ قوم کا درد
کہ قوم یہ ہو جائے. تو ہماری فکر بھی یہی ہے کہ ہمارے شہر رائچور کے لیے ایک ایسے لیڈر کو ہمارے کو ضرورت ہے کہ نوجوان ابھرتی ہوئے شخص ہو اور قوم کی مدد ہو. دوسرا کیا بھی اللہ اس کے رسول کے صدقے میں قوم کے اوپر قوم کی رہنمائی ہو, قوم کی مدد ہو. اور ہمارے مشاغل میں ہیں, ہمارے مریدین میں وغیرہ بھی ہے, اللہ کے کرم سے کہیں بھی ایسے مسئلے مسائل اگر کوئی پیش آئے تو ہم اس وقت اگر ان کے پاس درخواست لے کر گئے تو فوراً ہماری یہ مدد کر سکے. یہی ہماری امید ہے. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو سلامت رکھے, خوش رکھے. اور جتنے میری بات کے اوپر جو حاضر ہوئے انشاءاللہ تعالیٰ یہ تھوڑا بہت جو ہے موقع ملا میں کراؤں. انشاءاللہ اللہ اگر چاہا تو آگے ایسا کریں گے کہ پھر صاحب دیکھنے کے لیے آنکھیں ترکیں گے انشاءاللہ. اللہ نے اگر چاہا تو مختصر سا ایک دن کے موقع کے اندر ہے نا اتنا سا پروگرام تو کرے ہیں, فاتحہ کے اندر آ گئے ہیں. یہ جستجو کر کر ہے نا اتنی جو ہے ہم کاروائی کریں ہیں انشاءاللہ. آگے ہم بولنا نہیں ہے, کر کے دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. ہم سب جو ہے آپ کے ساتھ میں ساتھ ہیں. اور ہمارے جہانگیر صاحب کا بھی ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ بس ہم جو بولتے انہوں لبیک بولتے, انہوں جو بولتے ہم لبیک. ہمارا یہی معاملہ ہے. تمام مشاغل سب جو یہاں پر موجود ہیں اللہ تعالیٰ. اور یہی ایک مشورہ تھا کہ میں ایسی چیز رکھا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ چیز پسند آئی یا نہیں آئی ہوگی خانقاہوں کے تعلق سے. ہر بارگاہ پہ کچھ نہ کچھ پہنچے. بس ہماری آرزو ہے کہ ہم امید کرتے ہیں آپ سب سے کہ آپ جو ہے کچھ کریں. اور